لائک کریں اس ویڈیو کو، سبسکرائب کریں میرے چینل کو اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں۔ جزاک اللہ۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا معشر المسلمين قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم عليه وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل صحابة أجمعين وعلى عبادك الصالحين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونفعني وإياكم بالآيات والقرآن الحكيم بزرگان محترم، برادران عزیز، ہماری قرآن مجید میں آیت کریمہ ہم جو بار بار پڑھتے ہیں، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ بزرگوں، دوستو، حقیقتاً راستہ وہی ہے، وہی کامیابی والا راستہ ہے جس کے متعلق حضور علیہ السلام اس کے پیارے نبی نے جو ہمیں بات بتائی ہے وہ اصل راستہ ہے۔ حضور علیہ السلام زمین پر ایسے بیٹھے تھے تو وہ کچھ لکیریں کھینچی گئی اس طرح سے۔ صحابہ کرام بھی دیکھ رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم زمین پر لکیریں کھینچ رہے ہیں۔ یا رسول اللہ، یہ کیا ہے؟ کس چیز کا نقشہ ہے؟ نے فرمایا یہ راستے ہیں، یہ سارے راستے ہیں۔ ایک مین راستہ، اس مین راستے سے دوسری لنک روڈ، چھوٹے چھوٹے لنک روڈ بنائے گئے تھے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں، یہ جو مین راستہ ہے جو سیدھے جا رہے ہیں، جو مین راستہ وہ میرا راستہ ہے،
जो नबी वाला रास्ता है। ये छोटे छोटे मैंने जो लकीरें खींची है ना, ये रास्ता अलग रास्ता है। ये गफलत वाला रास्ता और ये मुनकरात वाले रास्ते हैं। जो मेन रास्ता जो गुजर रहा है ये इहदिनस सिरातल मुस्तकीम है। मेन रास्ते पर जो चलेगा वही कामयाब होगा। तो फरमाया जो और रास्ते हैं, पगडंडियां सी छोटी छोटी रास्ते हैं, ये मुनकर रास्ते हैं। फरमाया मेरा रास्ता कामयाब रास्ता है, मेरा रास्ता जन्नत को जाने वाला रास्ता है। ये मेन रास्ता जन्नत को जा रहा है और ये रास्ता मुत्तकी और बेरोजगारों वालों का रास्ता है। बुजुर्ग दोस्तों, आपके थोड़ा सा ज़हन मेरे तरफ मुतवज्जह होगा तो समझना आसान होगा। बात यही कुछ इस दुनिया की निस्बत से है। जो आप देख रहे होते हैं, सुन रहे होते हैं, सिर्फ थोड़ा सा उलूम आ जाए तो समझ आ जाए। हुजूर ने फरमाया ये कामयाब रास्ता है, ये नाजी रास्ता है। कहा गया ये कामयाब रास्ता है जो जन्नत की तरफ सीधा जा रहा है। और रास्ते फरमाया, और फरमाया कि 73 फिरके होंगे, उसमें ये सारे फिरके जो हमारे नजर है ये बढ़ते जाएंगे, हजारों के फिरके होंगे। फरमाया कि एक ही फिरका कामयाब है और सारे जहन्नमी। हुजूर ने फरमाया मैं क्या करूं, सारे जहन्नमी है। एक रास्ता नाजी रास्ता जो सीधे जा रहा है, जो आकाए नामदार मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह की तरफ से जो लेके आए हैं, वो रास्ता कामयाब है, वो कामरान रास्ता है। हम नमाज पढ़, ए अल्लाह हमें सीधे रास्ता, अल्लाह वही रास्ता दे जिस पर तेरे इनामात हुए हों, अनअमत अलैहि। हम नमाजें पढ़ रहे हैं ना, अल्लाह हम तेरी ही इबादत कर रहे हैं और तेरे सामने झुक रहे हैं और तुझसे ही मदद मांग रहे हैं। ये हम हर नमाज में, ये कुरान मजीद का आयत है, हम पढ़ते इसके बगैर नमाज नहीं होती। सिरातल लज़ीना अनअमत, अल्लाह हमें वो रास्ता दिखा जिन पर तेरा इनाम हुआ, जिन पर तेरे इकराम हुआ है, जिनको तूने पसंद फरमाया है। अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूब, जिन पर तेरा गज़ब हुआ है। अल्लाह हमें उन रास्ते से महफूज फरमा, उन रास्तों से हमें महफूज फरमा। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला। ये भी तरतीब अल्लाह पाक ने इस कौम के लिए फरमाया कि तुम जब दुआ मांगो सीधे रास्ते का दुआ मांगो। सीधा रास्ता वही है जो नबी का तरीका है, जो कामयाब रास्ता है। तो बुजुर्गों, दोस्तों, आज हम आपके सामने वो बात अर्ज कर रहे हैं, इससे पहले 90 में ये बयान किया था और 90 के बाद अपने रिकॉर्ड में ये कुछ लिखा हुआ था पुराना, मुझे फिर मिला। यकीन जानिए कि अमल तो करते रहे मगर कुरान और रूह से हमने मुताला कम किया। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ करे। 90 में मैंने तकरीर की थी, वालिद साहब का इंतकाल हुआ तो मैंने तकरीर खुद नोट की थी और फिर मैंने उस वक्त बयान किया था। आज मैं फिर वही उसी तरह जिंदा और सलामत तकरीर, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सीधा रास्ता। तो बुजुर्गों, दोस्तों, सीधा रास्ता वही है जिन लोगों पर आपका इनाम हुआ है। और फिर इस दुनिया में हम ढूंढ रहे होते हैं सीधा रास्ता कौन सा रास्ता है। कुरान और हदीस से बताया कि सीधा रास्ता ये है और इस पर अमल करो। उसका जब मुताला किया तो मालूम हुआ कि कौन सा सीधा रास्ता है। हमारे ज़हन सुकून में, यानी ज़हन में जो दिल में बात आ रही वो सीधा रास्ता नहीं है।
सीधा रास्ता वही है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का रास्ता है। इहदिना सिरातल मुस्तकीम। मुनकरात का रास्ता ना हमने अपनी ख्वाहिशात की गुलामी में रास्ते का तयन किया है कि जिसमें हमें प्रॉफिट मिले, जिसमें हमें फायदा मिले। कुरान और हदीस रूह से ये नहीं है कि तुम्हें नुकसान और नफा ना, फरमाया गया इहदिना, अल्लाह और रसूल के रास्ते पर चलो। हो सकते हमारा अक्ल शऊर उस तक न पहुंचे, हमें तो बेआईन ही उस पर अमल करना है जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया। और जिन्होंने गैर रास्ते को अपनाया है, हमेशा जब भी कोई बात है, फलाना एक्टर में यूं कहा था, फलाने ने यूं कहा था, इसलिए कि हम इस माशरे के अंदर अल्लाह माफ और हमें अल्लाह और रसूल के अहकाम का तवज्जो नहीं किया। फलाना एक्टर ने यूं एक्टर किया था, उसने यूं डायलॉग बोले थे और उसके यूं सोचने पर मजबूर किया कि ये लोगों के अंदर इतना रच बस गया है, अदाकार और ये कंजर लोग इतने बस गए हैं कि इन्होंने अपने शरीयत का पसेपुश डाल दिया। आ गया फब यार, नहीं तो नहीं लोड़ यार, छोड़। बुजुर्गों, दोस्तों, सिर्फ नमाज पढ़ना, जिक्र अस्कार करना ये एक जाती फेल है। माशरे के अंदर दीन की इस्लाह करना ये बुनियादी चीज है। माशरे के अंदर दीन का बोलबाला करना। जब भी बात, कुरान ने यूं फरमाया, हदीस ने यूं फरमाया। एक औरत आई, उसने कहा कि मैं पूरी रात 3 फिल्में देखती हूँ उस मोबाइल में। मैंने वैसे पूछा कि दिन की रूटीन, बेवा औरत है, 3 फिल्में देखती हूँ, फिर जब सो जाती हूँ सुबह उठना नहीं होता, फिर नमाज नहीं होती। मैं कहा कि ये तो कोई आसान काम है, तुम रात को फिल्में देखो, सुबह नमाज के लिए उठो। सबसे पहले इशा की नमाज पढ़कर, खाना खाकर, थोड़ा चल कदमी करके सो जाओ ताकि बर वक्त आंख खुले। वो अदाकार ने यूं फरमाया था, उसने कहा था कि वाकई चलना जो है बहुत अच्छा है। आपकी बात भी दुरुस्त है, उस अदाकारा की बात बड़ी जबरदस्त थी। उसने बड़े तरीके के साथ, बड़े एक्टर के साथ फिल्म के डायलॉग बोले हैं, मुझे बड़े पसंद आए जी। ओहो, तो बड़े सोने गला की थी उनसे। ये माशरे के अंदर ये बात चली है कि हमने जो रास्ता था नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का रास्ता था, उससे हटकर हमने मुनकरात के रास्ते को अपनाया। हमने सेहत बनानी है, दीन से हटकर बनानी है। हमने इस्लाह करना है, दीन से हटकर इस्लाह करना है। कभी हमारी जबान पर अल्लाह करे ऐसे हो कि हम कदम कदम पर रहनुमाई कुरान और हदीस से हासिल करें। हमारी रहनुमाई दोनों जहानों की कामयाबियां रब ने जो वादा किया इस कुरान को समझने के लिए, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीकों पर कामयाबी का वादा फरमाया है, न कि लगवियात के साथ। तो वो उस औरत बाग की, तो मैंने रात से यही मौजू चुना मैं कि ये जो दीन से लोग मजाक उड़ा रहे हैं, दीन को तमस्खर उड़ा रहे हैं, दीन को कुछ काम नहीं समझते। दीन क्या है? इन्होंने एक मजाक बनाया हुआ है, तमस्खर उड़ा है। बाज का लोग साथी होते हैं ना, वो दीन के साथ, अल्लाह माफ, दीन के साथ मजाक उड़ा, या मैं इस तरह कर सकता, मेरे को फरिश्ते आ सकते, मैं इस तरह कर सकता, मैं इस तरह धोखा दे सकता। कितनी बड़ी मुनकरात बातें कर रहे हैं। मैं ना हाथ ला सकता, मैं इस तरह कर सकता, मैं यानी कि दीन से मजाक बनाया गया है। कुरान और हदीस का मुताला करें,
تو بزرگوں دوستو، جس نے رب نے جس انسان کو بنایا ہے، جس کا خمیر بنائے گا، بنا کر اس کو مقبول کیا گیا، اس کو پسند کیا گیا ہے، اس رب نے انسان کے اندر وہ بیج بوئی ہے کہ تم میری محبت بن کر دنیا میں بکھر جاؤ۔ میں نے تمہیں بنایا ہے دوزخ کے لیے نہیں بنایا ہے، تمہیں جب اپنے ہاتھوں سے بنایا میں نے جنت کے لیے بنایا ہے۔ میں کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ یہ منکرات کر، یہ شیطان کا بھائی بنے، یہ میرا بندہ ہے، اس کے لیے جنت بنایا گیا ہے، اور یہ متقی پرہیزگار جیسے نمونہ اختیار کرے، اس طریقوں پر چلے۔ اہدنا الصراط المستقیم، دیکھیں ہمیں معلوم نہیں کون سا راستہ، قرآن نے فرمایا اہدنا الصراط المستقیم انعمت علیہم، جن پر تیرے انعام ہوا، جن کو لوگوں کو آپ نے مخصوص کیا ہے۔ ہم نے تو کچھ اور سمجھا ہے نا، ہم نے یہودی نصارہ کے طریقوں پر چل کر کامیابیاں حاصل کر رہے ہیں۔ اللہ معاف فرما دے، یہ ہماری ذہنی فطور ہے، معاشرے کے اندر وہ کام کی جو اشاعت عام ہوا ہے اس پر چلنے لگ گئے ہیں۔ تو بزرگوں دوستو، اب میکسیمم 10 منٹ رہ گئے ہیں، آپ کو جو بات کرنا چاہ رہا ہوں اس سے ہٹ کر اس کی تمہید بنائی گئی ہے۔ تو قرآن مجید نے فرمایا کہ لوگو، ان دنیا کے اندر تم تو تمسخر کے ساتھ زندگی گزار رہے ہو اور مشکلات مصائب کے ساتھ زندگی گزار رہے ہو، یہ کس لیے گزار رہے ہو؟ آخرت بنانے کے لیے گزار رہے ہو۔ تمہاری اس دنیا کے اندر جو تم عمل کر رہے ہو، ایسے عمل کو تمہاری آخرت بنے، تمہاری آخر سنور جائے۔ کس طرح راستہ ہے جناب؟ وہ راستہ چلو جن پر اللہ کا انعام ہوا ہے، وہ مخصوص لوگ جو اللہ نے چنے ہیں اس کو، ان کے راستے پر چلو تو کامیاب ہو جاؤ۔ تو بات آئی دین کے ساتھ تمسخر کی بات آئی، مذاق کی بات آئی کہ لوگوں نے دین کو کیا سمجھا ہوا ہے۔ اللہ معاف فرمائے، ہم کیا آخرت میں دھوکہ دے کر ہم کامیاب ہو جائیں گے؟ اہدنا الصراط المستقیم، اور ان راستوں میں سے صراط مستقیم دنیا میں اعمال کے متعلق آیا ہے کہ تم اپنے راستے کو نبی کے طریقے پر چلو، تم تب کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور جنہوں نے غیر کے طریقوں کو اپنایا، جنہوں نے اپنے طریقے کو، دنیا کے طریقے کو، غیر کے طریقوں کو اپنائے، وہ کبھی کامیاب نہیں ہے۔ جب مریں گے وہ لوگ یہودی نصارہ ہیں، وہ سب سے پہلے جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ وہ جہنم کے لیے بنائے گئے ہیں، وہ وہاں جائیں گے۔ مگر مسلمانوں کو کیا ہوگا؟ ہم کہتے ہیں نا کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہیں یار، جان چھٹ جاتی، دنیا سے چلے گئے جان چھٹ گئی ہے۔ قرآن اور حدیث کہتے کہ نہ، دنیا میں جو تم رہتے ہو نا، یہ تم آخرت بنا رہے ہو، اور تم نے آخرت نہ بنائی، غفلت کے ساتھ زندگی گزاری، تو آخرت میں مرنے کے بعد حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ 5 موقع ہیں جو دنیا میں جو پریشانیاں ہیں اس سے بڑھ کر آخرت کی پریشانیاں ہیں۔ یا رسول اللہ، کون سی پریشانیاں؟ ہم نے تو یہ سمجھا کہ یہ دنیا ہی پریشانی ہے، آگے ہماری عیاشی ہے، جنت ہے۔ نہ، تمہارے جو اعمال ہے اس کا پوچھ ہوگا اور تمہیں وہاں پر جواب دہی ہونی ہے۔ حضور نے فرمایا مرنے کے بعد 5 ایسی سختیاں ہیں کہ ہر انسان، ہر مسلمان پر نا، عیسائی، یہودی، منکرات نا، مسلمانوں کے لیے مرنے کے بعد 5 اور سختیاں ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ وہ سختیاں کیا ہیں
کہ جب انسان کا انتقال ہوگا موت کی سختیاں ہیں. پہلے نمبر پر موت کی سختیاں، اور دوسرے فرمایا کہ قبر کی سختیاں. پھر تیسرے نمبر پر فرمایا کہ محشر کی سختیاں، اور پھر سزا اور جزا کی سختیاں، اور پانچویں نمبر فرمایا کہ ان سختیوں سے گزر کر پانچویں سختی کیا ہے؟ جنت کا دروازہ کھولنا. اللہ اکبر! یہ کیا ہمارا دین مذاق ہے؟ جنت کا دروازہ اس وقت تک نہیں کھلے گا جب تک ہماری اعمال کا پوچھ نہیں ہوگی. ہاں، یہ چوتھے نمبر پرسرات سے اوپر گزر رہے ہیں. پرسرات کی بات آ رہی ہے. اللہ، بڑا سخت گھاٹی ہے جناب، بڑی سخت گھاٹی ہے. پرسرات کی مطابق بات آ رہی ہے کہ پرسرات ایک پل ہے. حدیث پاک میں اس کی ڈیٹیل ہے یہ ساری، کہ نیچے جہنم کا عجیب سی بات، جہنم ہے نیچے، اوپر پل بنا ہوا ہے. مسلمانوں کو گزارا جائے گا، پرسرات میں سے گزرو اور اندھیرا گپ ہوگا. یہ بھی عجیب بات ہے. وہ جب کہتے ہیں کہ تلوار سے تیر اور بال سے باریک پرسرات ہوگا، اس پہ سے گزرنا ہوگا. اور حدیث میں آتا ہے کہ ایک فرشتہ آئے گا کہ لوگوں نظریں نیچے کرو. سب دیکھیں گے نظریں کیوں نیچے کریں. دوسرا آئے گا کہ با حیا متقی پرہیزگار شخصیت فاطمۃ الزہرا بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم گزرے گی اس سے. تم نظروں کو نیچے کرو. فاطمۃ الزہرا گزر رہی ہے. آپ خود اندازہ کیجئے گا، اس باریک راستے سے گزر رہی ہے. اور پھر وہ اندھیرا راستہ، گپ اندھیرا راستہ، اور کہتے ہیں کہ اس کی مسافت کیا ہوگی؟ 500 سال چڑھائی کا ہے، 500 سال اترائی کا ہے، 500 سال لیول میں پلین ہے، 1500 سال کی مسافت ہوگی. بزرگوں، دوستو، اور حضرت سیوطی علیہ رحمت تفسیر بیان کرنے کے اس کے بعد 7 چوکیاں اور ہوں گی. اس 7 چوکیوں پر کھڑے ہو کر تمہارے اعمال کی باز پرس ہوگی. اللہ اکبر، استغفر اللہ. اے اللہ، بہت ہی سخت گھاٹی ہے، آخرت کی بہت سخت گھاٹی ہے. کیسے پہنچنا ہوگا؟ ہم تو مذاق اڑا رہے ہیں نا، جنت ہے، مل جائے گی ہمیں. کہتے ہیں کہ تم ایک سجدے کو گناہ سمجھتے، ہزاروں سجدے سے اللہ پاک معاف فرماتے ہیں. علامہ اقبال علیہ رحمت نے صحیح فرمایا تھا، تم ایک کے لیے مشکل سمجھتے ہو، نماز پڑھنے آگے ہو. فرمایا کہ تم نے قدم قدم پر انسان کی رہنمائی کرنی ہے، ان کی خیر خواہی کرنی ہے. اور یہ علامہ سیوطی سے فرما رہے ہیں کہ 7 چوکیوں پر تمہیں روکا جائے گا، تمہارے اعمال پوچھا جائے گا. اور اندھیرا گپ میں جو لوگ ہوں گے جو پرسرات سے پار چڑھیں گے، اتنا باریک راستہ کون گزرے گا؟ آقائے نامدار محمد رسول نے فرمایا وہ لوگ گزریں گے جو متقی پرہیزگار ہیں. اہدنا الصراط المستقیم والے راستے، جو صحیح راستے پر چلنے والے ہیں وہ بجلی کی کڑک کی طرح گزر جائیں گے. اور وہ لوگ ہوں گے جو بغیر حساب کتاب جنت میں جائیں گے. آپ کو اور ہمارا کیا حشر ہوگا؟ ہمارا تو ہر عمل کا پوچھ ہوگا کہ تم نے کیسے عمل کیے ہیں. یہ نماز، یہ روزہ، یہ حج، یہ اخلاص، اس کا تو جزا الگ ملے گا. مگر پرسرات سے گزرنے کا یہ شرط ہے کہ محمد رسول اللہ کے طریقوں پر جو گزرے گا، جو عمل کرے گا، وہ بجلی کی کڑک کی طرف پار چڑھے گا. اور فرمایا بغیر حساب کتاب جو جنت میں جائے گا نبی کے متقی اور پرہیزگار بندہ جائے گا. آپ سوچئے گا جو ہم تمسخر اڑا رہے ہیں، ہمارے زندگی کے اندر کتنی منکرات ہیں، قدم قدم پر منکرات ہیں.
क्या हम बच सकेंगे? बचने की कोई उम्मीद है? नबी ने फरमाया कि लोगों, आखिरत को बनाओ, दुनिया का अमल दुरुस्त करो, आखिरत को बनाओ। आखिरत की घाटी बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। जवाब देना होगा। ज़कात का जवाब हो गया, हुकूकुल्लाह, हुकूकुल के बाद की जवाब होगा। मगर ये है कि ये बता रहे कि तुम्हें बड़ी फूक फूक कर कदम रखना होगा, हराम खोरी से बचना होगा। हुजूर ने फरमाया कि तुम हराम खोरी से बच जाओ तो जन्नत का सिफ्ट मुझसे ले लो। हराम खाना बहुत बड़ा कबीरा गुनाह है, हराम से बच जाओ। जब तुम हराम से बच जाओगे, बुजुर्ग ये हमने नोट किया है, हम बुजुर्गों के पास उठे बैठे और वो जो ही हाथ उठाते हैं अल्लाह पाक उनकी दुआओं को कबूल फरमाते हैं। हमारे दुआ कबूल क्यों नहीं होते? अल्लाह माफ, हमारी नमाजें, हमारे जिक्र अस्कार इस काबिल है? बुजुर्गों, दोस्तों, फरमाया कि तरीक़ा मोहम्मद रसूलुल्लाह इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधी राह, हमें कुछ अंधे हैं, बहरे हैं, गूंगे हैं, अल्लाह में कुछ पता नहीं है, हमें सही रास्ते पर चला। कितना मुश्किल घाटी का रास्ता, आप और हम सोच नहीं सकते कि हमारी इस पुरसा से कैसा गुजरना होगा। फातिमा ज़हरा सबसे पहले वो गुजरी। सोचने की बात है ना, कभी दीन के मामले में भी थोड़ी सी सोच लिया करें कि हम जो घर में हमारा माहौल है, कैसे मुनकरात में हमारी जिंदगी गुजर रही है। तो फरमाया बुजुर्गों, दोस्तों, अताअत रसूलुल्लाह बुनियादी चीज है। जो अमल के सबसे पहले अताअत नबीउल्लाह देखा करें कि इस अताअत पर मुझे क्या मिलेगा। सबसे पहले रसूलुल्लाह के तरीकों पर जो वादा किया गया है, अल्लाह और रसूल ने जो वादा किया वो यही है कि तुम तरीक़े मोहम्मद रसूलुल्लाह पे चलो और जो अमल कर रहा पूछ लो कि मैं फलाना अमल कर रहा हूँ, ये अमल कर रहा हूँ, क्या नबी अलैहिस्सलाम ने यूं फरमाया था? पूछ लिया जाए। हमारा तो ला कानून हमारे अदालतों में थे, ब्रिटिश लॉ है ना, इस्लामी लॉ नहीं है। ये हमारा जो कानून है अंग्रेजों वाला कानून है। काश ये इस्लामी कानून होता, सबको इंसाफ मिलता। शरीयत के मुताबिक हमारा कानून होता तो कभी भी गरीब और ये महंगाई में जो पिस रहे कभी ना पिसते, कभी भी इन हालात से दो चार ना होते। मालदार बंदा साल से मालदार बनता जा रहा है, गरीब महंगाई एक आटे के लिए दर पदर फिर रहा है। इस दौर में तो ये हमारे ऊपर मुसल्लत अजाब है, ऐसा हुक्मरान जो हमारे ऊपर अजाब दर अजाब है। कहीं भी अच्छे फैसले नहीं हो सकते इनसे। ये हमारी अपनी नहुसत है, हमने खुद बनाकर लेके आए हैं। कदम कदम पर रब की रहनुमाई नहीं होती, गैर की रहनुमाई होती है। हमें कदम कदम पर हालात से दो चार होना होता है। तो वक्त पूरा हो गया, बस अल्लाह से, ऐ अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला दे, ऐ अल्लाह उस रास्ते पर चला जिस पर आपके नबी आकाए नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह के रास्ते पर हमें चला। और कामयाबी रास्ता वही है, उसके बगैर कोई रास्ता कामयाब नहीं है। आप आइएगा, अपने घर के अंदर शरीयत लाइएगा। एक साहब मेराज के मुताल्लिक, बहनों का मेराज, बच्चों का मेराज सड़ा हड़प कर रहा है और मरने वाला है, तैयार नहीं है कि मैं अपने बच्चों को अपना जिस पर मैं सांप की तरफ बैठा हूं क्यों ना दूं। शरीयत पर अमल करो, लाओ ये बच्चे में जो मैंने पैदा किए इनके सुपुर्द करो ताकि मोहब्बत बढ़े। और तुम सांप की तरह ऊपर बैठे हुए औलाद को नहीं देते, वो हालात से दो चार है, तुम्हारी बहन है, तुम्हारे भाई, बस ऊपर बैठा हुआ है, नहीं देते। 18 कनाल जमीन नहीं देता, नहीं, एक गांव में नहीं देना। ये कोई शरीयत है? आखिर तुम भी रब को जान दोगे, रब को जवाब दोगे, तो क्यों ना ये जो तुम तो खजांची हो, तुम दुनिया में रहकर, ये रब की चीजें सब कुछ रह जाएंगे।
یہ جو تم جو ٹھاٹھے مار رہے ہو نا یہ سب پگھل جائے گا. یہ تو وقت انتظار ہے، کب مقرر ہو رہا ہے. رب کا جو حکم ہے، شریعت ہے، حق میراث کے متعلق دے دو. قبر میں لے کے جاؤ گے دے دو تاکہ لوگ استفادہ حاصل کریں اور تمہاری دعائیں کریں. تو بس اسی پر اتفاق. اللہ پاک ہمیں سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ. لائک کریں اس ویڈیو کو، سبسکرائب کریں میرے چینل کو اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں. جزاک اللہ.